आप देख रहे हैं रोशन पाकिस्तान न्यूज। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा और साबिक वफाकी वजीर दानियाल अजीज ने कहा है कि रियासत मदीना के जाली दावेदारों इल्ज़ामात की सियासत को परवान चढ़ाया है। शहजाद अकबर के झूठे इल्ज़ामात पर इन्हें अदालत में लेकर जाऊंगा। शहजाद अकबर की जानिब से मनगढ़ंत और बेहूदा इल्ज़ामात लगाए हैं। अरेस्टी हैं दानियाल अजीज साहब, उनके वालिद के नाम के ऊपर 2400 कनाल ज़मीन चक नंबर 170/172 NB सरगोदा में सरकार की ज़मीन इनसे बरामद कराई गई है। ये तकरीबन 2.5 अरब रुपए की ज़मीन है और अभी भी इन्होंने तकरीबन 4.8 करोड़ रुपया जो तावान है, जो इसका किराया बनता है, उसकी मद में अदा करना है। इन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो कागजात बांटे, इनमें मेरे वालिद का नाम मोहम्मद अजीज़ लिखा हुआ है, जबकि मेरे वालिद का नाम अनवर अजीज़ है। इनको मेरे वालिद के नाम का ही नहीं पता और चले हैं इल्ज़ामात लगाने। नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए दानियाल अजीज़ का कहना था कि शहजाद अकबर की तरफ से इन पर लगाए जाने वाले तमाम तर इल्ज़ामात मनगढ़ंत और झूठ का पलंदा हैं। ये वो डॉक्यूमेंट है जो शहजाद अकबर साहब ने PID में बांटा है प्रेस को, जिसमें उन्होंने ये बताने की कोशिश की है कि इन 36 में मैं और मेरे वालिद शामिल हैं, जिनका उनको नाम भी नहीं आता, और ये रिट्रीवल्स की हैं। ये सरासर झूठ है, मुकम्मल झूठ है। तो इसमें सीरियल नंबर 7 पे इन्होंने मेरा नाम भी शुमार किया हुआ है, ये वो आपके सामने है। और जहाँ पर मेरा नाम शुमार किया है सीरियल नंबर 7 पे, जो इन्होंने प्रेस हैंड आउट दी थी उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में, उसमें उन्होंने ये बताया है कि फादर ऑफ दानियाल अजीज़ मिस्टर मोहम्मद अजीज़, मेरे वालिद साहब का नाम मोहम्मद अजीज़ नहीं है, मेरे वालिद साहब का नाम अनवर अजीज़ है। इनको इतना भी नहीं पता कि ये लोगों के ऊपर तोहमतें लगा रहे हैं। जिस ज़मीन का जिक्र मशीर मौसूफ ने किया है, वो मेरे वालिद साहब ने मेरी पैदाइश से भी कबल हुकूमत पंजाब की इस वक्त की स्कीम के तहत और तमाम कानूनी तकाजे पूरे करने के बाद हासिल की थी, जब वो ख़ुद अभी सियासत में नहीं आए थे। मेरा इस ज़मीन से कोई ताल्लुक़ नहीं है, वो मेरे वालिद के ही पास थी और मेरे वालिद हुकूमत पंजाब को इस मामले में अदालत में लेकर गए थे, मगर नोटिस के बावजूद हुकूमत पंजाब की तरफ से कोई भी इस केस में पेश नहीं होता था। सबसे पहली बात यह है कि मेरा इस 2400 कनाल के साथ कोई ताल्लुक़ ही नहीं है। ये 1961 में मेरी पैदाइश से पहले ये एक भेड़पाल स्कीम थी, जो कि सैकड़ों के हिसाब से लोगों को वहाँ पर काश्त करने के लिए, चूँकि वो बंजर ज़मीन थी, वो लोगों को फराहम की गई थी। एक स्कीम थी हुकूमत पंजाब की, उसमें उस वक्त मेरे वालिद साहब सियासत में भी नहीं थे, तो उन्होंने भी अप्लाई किया तो उनको भी ये मिल गई उसी टर्म्स पे जो बाकियों को मिली, और उस वक्त से वो इसको कानून के ऐन मुताबिक चलाते चले आ रहे हैं और पोजेशन भी उनके पास है। और मैं उसके कोई 4 साल बाद पैदा हुआ और यह सिलसिला चलता रहा। इसके साथ मेरा ज़ाती जो है दूर दूर से कोई ताल्लुक़ नहीं है। जिस पर अदालत ने ज़िम्मेदारान के वारंट गिरफ्तारी जारी किए, जिस पर DC सरगोदा और दूसरे अफसरान को हथकड़ियाँ लगाकर अदालत में पेश किया गया था। अदालत ने मुतवादद बार उनको नोटिस भेजे, वो पेश नहीं हुए। फाइनली वारंट गिरफ्तारी इशू हुए DC के सरगोदा और असिस्टेंट कमिश्नर सरगोदा सिलावाली के, जिसमें असिस्टेंट कमिश्नर सिलावाली अदालत में हथकड़ियों में पेश किया गया बजरिया पुलिस, और DC साहिबा चूँकि ख़वातीन थी, उनको हथकड़ियाँ नहीं लगाई, उनको भी वारंट अरेस्ट जारी हुए थे उनके। शहजाद अकबर प्रेस कॉन्फ्रेंस में दावा करते हैं कि हुकूमत ने ये ज़मीन वागज़ार करवा दी है, मगर अदालत ने अपने हुक्म में हुकूमत पंजाब से कहा है कि वो इस ज़मीन को उंगली भी नहीं लगा सकते, और अब ये अदालत का हुक्म वसूल करने से इनकारी हैं। दानियाल अजीज़ ने कहा है कि ये इंसाफ का और सादिक और अमीन होने का ढंढोरा पीटते हैं, मगर ख़ुद अदालत का हुक्म मानने से भी भागते हैं। इंसाफ की धज्जियाँ तो PTI हुकूमत उड़ा रही है, जो इंसाफ की दावेदार बनी फिरती है। क्या यही रियासत मदीना है जिसकी मिसालें दी जाती थीं? पाकिस्तान तरीके इंसाफ, ये इंसाफ की हुकूमत है, जिन्होंने रियासत मदीना के नक्शे पे माशाल्लाह अपना अज़ाइम बनाए हुए कायम करने के, और इसी पाकिस्तान तरीके इंसाफ के जो सरबराह हैं, ये माजी में हमें दर्स देते रहे हैं कि हुकूमत का मयार क्या होना चाहिए। अदारों की धज्जियाँ तो आप उड़ा रहे हैं, ये उसका मुंह बोलता सबूत है। तो हम इंतज़ार में, हम देखेंगे, आपका भी इम्तिहान है ये इमरान खान, कि तुम इस वज़ीर को उस पासपोर्ट वाले वज़ीर की तरह जो तुमने मयार बताया था, जो रियासत मदीना आपने यहाँ रचाई हुई है, ये टेस्ट है आपका कि ये मुंह बोलता सबूत है।
اب آپ کا یہ فیصلہ ہے کہ کیا تم یہ سارا کچھ آپ کی وہاں پہ ہو رہے ہیں؟ کراچی میں جا کے تم نے اس کا بیان دیا جب یہ کیس پہلی مرتبہ نکلا تھا. تمہارا جو دورانی تھا ایڈوائزر، جو کہ اخباروں کی خبر کی حد تک آپ نے خود نکال دیا، اس نے رانا مبشر کے پروگرام میں یہ ایڈمٹ کیا کہ یہ آپ جو بات کر رہے تھے دانیال عزیز کی کر رہے تھے جب سرگودا کی زمین کی بات ہوئی. انہوں نے مزید کہا کہ میں ابھی امریکہ سے واپس آیا ہوں جہاں میرے والد کا نومبر میں کرونا کے باعث انتقال ہو گیا ہے، جن کے کفن دفن اور باقی رسم و رواج سے فارغ ہونے کے بعد شہزاد اکبر کو انصاف کے کٹہرے میں کھڑا کروں گا اور سب کچھ ثبوتوں کے ساتھ ثابت کروں گا. ابھی نومبر کے مہینے میں میرے والد صاحب چودھری انور عزیز جن کا نام ہے وہ انتقال کر گئے تھے اور انہوں نے اپنی زندگی بھرپور سیاست میں گزاری ہے. جو ترلے مارتے تھے کہ اس کو وزیر بنا دو، اب دیکھتے ہیں، کیونکہ مجھے تو انہوں نے جگا دیا، اب دیکھتے ہیں یہ کون سے ترلے ماریں گے ایک مہینے کے بعد، کیونکہ میرے پاس تو اتنا مواد ہے اور آپ کو پتہ ہے کہ میں نپی تلی بات کرتا ہوں اور ڈاکیومنٹڈ بات کرتا ہوں، میری گپ شپ نہیں ہوتی. تو ان کا جو سارا کردار ہے، جو ان کی کارکردگی ہے، وہ میں آپ کے سامنے اب رکھتا جاؤں گا. ان کو تیاری پکڑ لینی چاہیے. اور شہزاد اکبر صاحب جو ہیں ان کو کہیں کہ اب اسسٹنٹ کمشنر اور ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کی بازو نہ مروڑیں کہ آپ یہ درخواست نہ لیں. آپ میرے ساتھ چلیں گے وہاں اگلے ہفتے جب درخواست تیار ہو جائے گی اس ویکینڈ تک، میں میڈیا کو ساتھ لے کے جاؤں گا میجسٹریٹ کے دفتر کہ وہ ہماری درخواست جو ہے قانون کا مطابق ریاست مدینہ میں کم از کم پاسداری تو ہونی چاہیے نا. روشن پاکستان نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا جو حکومت انصاف کے نام پر بنی تھی، سب سے زیادہ کرپشن، مہنگائی اور لوٹ مار بھی انہی کے دور حکومت میں بڑھی ہے. پریس کلب میں موجود ہیں اور ہمارے ساتھ پاکستان مسلم لیگ نون کے سرگرم رہنما جناب دانیال عزیز صاحب موجود ہیں. ان کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے وزراء کی کچھ ناقص حرکات کہہ لیں ان کو وہ ہوئی ہیں، ان کے حوالے سے ان سے پوچھیں گے، پلس ہم ان کو یہ بھی پوچھیں گے ان سے کہ پاکستان تحریک انصاف کے کچھ وزراء وہ خود قبضے کرتے پھر رہے ہیں، تو وہ یہ گورننس کہاں ہے؟ جی سر. بہرحال میں نے تو آپ کو جو آج پریس کانفرنس دی ہے اس میں جو تہمت میرے والد صاحب پہ لگائی گئی، میرے پہ لگائی گئی، وہ سراسر جھوٹ ہے. اور اس کے اوپر میں نے جو مین چیز کہی ہے وہ یہ ہے کہ قانونی کارروائی ہم کریں گے اور کرمنل جورسڈکشن میں کریں گے، جو سیکشن 500 ہے کرمنل پروسیجر کوڈ کا، تاکہ یہ جو مختلف شریف لوگوں کی پگڑی اچھالتے پھرتے ہیں حکومت کے نشے میں دھت، ان کو تھوڑی سی ہوش دلائیں اور ان کو سمجھ آئے کہ جب ادارے چلتے ہیں تو پھر یہ بھی ہوتا ہے. سر معاملے خصوصی کی بہت ساری فوج ہے ان کے پاس، تو وہ ایسے کام کر رہے ہیں، تو کیا پاکستان کی ترقی میں ان سے کوئی فرق پڑے گا؟ بالکل نہیں فرق پڑا. پاکستان تو تباہ ہو گیا آپ کے سامنے ہے. لوگ کو تو اذیتوں کے مارے ان کو سمجھ نہیں آ رہی، کوئی اپنے آپ کو آگ لگا رہا ہے، کوئی خودکشی کر رہا ہے، کوئی سڑکوں پہ مارے جا رہے ہیں آپ کے سامنے، اور روز کہتے ہیں کہ جی ہم بڑا سخت نوٹس لیں گے. آج تک جو یہ سارے لوگ مارے گئے کیا نوٹس لیا گیا؟ آپ نے یہ سنا دانیال عزیز صاحب کہہ رہے ہیں آج تک کیا نوٹس لیا گیا، لوگوں کو انصاف کی حکومت میں انصاف نہیں مل رہا. اس کے لیے ضروری ہے کہ وزراء کا بھی احتساب کیا جائے. اب تک اجازت دی. شہزاد ملک، روشن پاکستان، اسلام آباد.